बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। चन्ना ऑनलाइन चैनल है और मैं हूँ खलील चन्ना। कहिए कैसे आप ठीक हैं? आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने सैयद सुलेमान शाह के हवाले से जो ब्लॉग मैंने बनाया था उसको बहुत पसंद किया और कुछ सजेशन भी दी हैं कि जनाब इस तरह से तो बहुत सारे वाक़यात होंगे, फ़नकार तो आपके पास आते रहते थे, ड्रामा आर्टिस्ट, म्यूज़िशियंस और गुलकार, तो अब सबके आप हमें कुछ वाक़यात भी बताएँ। हाँ, बिल्कुल है, बहुत सारे वाक़यात हैं। अनाउंसर्स भी हैं इसमें, कंपोज़र्स भी हैं, ड्रामा आर्टिस्ट भी हैं, सिंगर्स भी हैं, तो प्रोड्यूसर्स भी हैं, हमारे अफ़सरान भी हैं, बहुत सारे वाक़यात हैं। तो मैंने आपसे एक वादा किया था, याद होगा आपको कि मैंने आपको कहा था कि जो मेरा इंटरव्यू हुआ था वो तकरीबन 17 मिनट का हुआ था। रेडियो पाकिस्तान में जब मैं एज़ अ प्रोड्यूसर भर्ती हो रहा था, तो उसकी मुख्तसर सी कहानी तो मैंने आपको बताया था कि मैंने इंटरव्यू तक पहुँच गया था कि इंटरव्यू हुआ। अब इंटरव्यू में क्या हुआ, कैसे हुआ, आज वो वाक़या आपको बताता हूँ। थोड़ा-सा जज़्बाती भी है, थोड़ा-सा इन्फॉर्मेटिव भी है और दिलचस्प भी है और कुछ शायद हम सब के लिए उससे सबक हासिल करने वाली बात भी हो, ख़ास तौर पर मेरे लिए। हुआ यूँ कि जब इंटरव्यू का दिन आया, रेडियो पाकिस्तान कराची बंदर रोड पे इंटरव्यू हो रहा था। सलीम गिलानी साहब डायरेक्टर जनरल थे, जो मेहदी हसन साहब के बहुत ही गहरे दोस्त थे और तकरीबन उनकी शक्लें और हुलिया भी मिलता था। वो डायरेक्टर जनरल थे, इस्लामाबाद से आए थे इंटरव्यू करने के लिए। हमारे स्टेशन डायरेक्टर जो वो उस वक्त मौजूद थे, फिर एक डायरेक्टर प्रोग्राम निहाल साहब थे। ये 3 शख्सियात थी, इंटरव्यू हो रहा था। जब मेरा नाम पुकारा गया, मैं अंदर गया, तो उससे पहले मैं अपने यूनिवर्सिटी के दौर में सोशल राउंड अप लिखता था एक सिंधी अखबार में, लाल पाकिस्तान में। यूनिवर्सिटी राउंड अप, कराची यूनिवर्सिटी में पढ़ता था मैं। तो वो उसके जितने भी वो कॉलम्स थे, वो और एक फ़ाइल मेरे हाथ में थी, उसके दूसरे जो डॉक्यूमेंट्स थे वो, तो वो मैं लेके, और सफारी सूट मैंने पहना हुआ था। इससे पहले 4-5 मैं इंटरव्यू दे चुका था, थोड़ा तजुर्बा हो चुका था। मोहम्मद खान जूनियर का दौर था और उस वक्त नौकरियों का बिल्कुल बहुत अच्छा निज़ाम था। बाकायदा तरीके से नौकरियाँ मिल भी रही थी। खैर, मैं जब अंदर दाखिल हुआ तो उल्टे हाथ पे मेरी नज़र पड़ी सोफ़े पे, क्योंकि वो सामने बैठे होते थे 3 लोग, जो इंटरव्यू का पैनल था। मैंने देखा मेहदी हसन। अच्छा, मैंने मेहदी हसन को ज़िंदगी में पहली मर्तबा देखा, तो मैं कन्फ्यूज़ हो गया और देखते हुए मेरे हाथ से फ़ाइल स्लिप हो गई। स्लिप हो गई तो मैंने एक्सक्यूज़ करके और थोड़ा-सा शर्मिंदा भी हुआ, उठा के, और फिर भी मैं देखता हुआ वहाँ चला गया। पहुँच गया टेबल पे, सलाम दुआ हुई। अब सलीम गिलानी साहब, कहा जनाब क्या हाल है, कैसे हैं, ठीक है, आप प्रोड्यूसर बनना चाहते हैं? मैंने कहा सर बिल्कुल, मेरी ख्वाहिश है। अच्छा। अच्छा, बहुत सारे सवाल किए उन्होंने इधर-उधर के, और एक सवाल मुझसे किया उन्होंने कि जो क्रिकेट की जो गेंद है, इसका वज़न कितना है? अच्छा, हम खेलते तो थे, लेकिन इतना अंदाज़ा नहीं था कि भाई इसका वज़न, कभी हमने तौल के देखा भी नहीं, और मेरे ख़्याल में आज तक किसी ने भी तौल के नहीं देखा होगा। हाँ, पढ़ा होगा कहीं न कहीं, तो इसका ये सवाल पढ़ने से ज़रूर बनता है। मैंने कहा ये कोई तकरीबन आधा किलो होगा, तो तीनों हँस पड़े कि आधा किलो? मैंने कहा कुछ ऐसा ही है। खैर, वो बाद में मुझे पता चला कि कुछ औंस में है, औंस उसका वज़न पाउंड में या औंस में। अच्छा, अगले आगे चले, 1-2 सवाल और किए। मुझसे ये पूछा, आप रेडियो में प्रोड्यूसर क्यों बनना चाहते हैं? मैंने कहा जी मुझे शौक है, एक तो, दूसरा, और मैं, अच्छा आपने इससे पहले क्या किया? मैंने कहा इससे पहले बस यूनिवर्सिटी में स्टेज थोड़ा बहुत प्रोग्राम करते थे, कंपेयरिंग करते थे, और मैंने बताया कि मैंने 1983 में फ़िल्मों में भी थोड़ा-सा काम किया, 4-5 सिंधी फ़िल्में हैं, उसके बाद फ़िल्में बंद हो गई, और शायद इसीलिए बंद हो गई कि हम जैसे लोग वहाँ पहुँच गए। खैर, इसका भी एक अलग ब्लॉग है, वो मैं आपको बताऊँगा कि वहाँ से मैंने खुदा हाफ़िज़ क्यों कहा। फ़िल्में रखी हैं यूट्यूब पे, ममता, कुर्बानी, और एक और नाम मुझे याद नहीं आता, बहुत पुरानी बात है, उसको भी आप देखेंगे, उनके भी मैं आपको क्लिप्स दिखाऊँगा, वीडियो क्लिप्स। खैर, तकरीबन 7-8 मिनट हुए। अच्छा, ये बता दूँ कि मेरा आखिरी मैं शख्स था, इंटरव्यू मेरा हो रहा था, उससे पहले सब लोग जा चुके थे। 3-4 दोस्त जो वहाँ इंटरव्यू के दौरान वहीं दुआ सलाम हो जाती है, दोस्त बन जाते हैं, तो वहीं बैठ गए। वहाँ 2 बंदे वहाँ बाहर खड़े रहे। खैर, मुझसे जो इंटरव्यू में पूछा गया, एक सवाल, बड़ा हैरत अंगेज़ और अजीब व गरीब सवाल। कहने लगे हम आपको नौकरी तो दे दें, लेकिन आप लोग जो है ना,
کام چور لوگ ہیں. میں نے کہا سر آپ لوگ مینس بھائی آپ جو سندھی لوگ جو ہے نا یہ آپ لوگ کام نہیں کرتے, سست لوگ ہیں. اچھا مجھے نا ایک دم تھوڑا سا, کیونکہ 4-5 انٹرویو دے چکا تھا تو تھوڑا سا کانفیڈنس آ گیا تھا. تو میں نے سوچا یار مجھے لگتا ہے یہ مجھے نوکری نہیں دیں گے, اسی لیے انہوں نے مجھ سے سوال بھی کیا ہے. تو میں نے کہا میں اپنا جواب کیوں نہ دے دوں, اپنا جو میرا موقف ہے وہ تو پیش کر دوں. میں نے کہا سر معاف کیجیے گا, میرا نام آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے خلیل چنا, ولدیت بھی ہے لکھی ہوئی, تمام تفصیلات موجود ہیں. اگر آپ مجھے جانتے ہیں ذاتی طور پر تو آپ مجھے تو کہہ سکتے ہیں کہ جناب خلیل چنا آپ نکمے آدمی ہیں, آپ بیکار آدمی ہیں, آپ کو ہم نوکری نہیں دے سکتے, اس لیے نہیں کہ آپ سچ سفارشیں لگوائیں گے. حالانکہ سفارشوں پہ تو پھر بعد میں نے دیکھا سفارشیں جو لگتی تھی واقعی جو لگتی تھی, اور ایسے بھی لوگ تھے جو وہیں پیدا ہوئے, وہیں پڑھے, وہیں نوکری لی, وہیں ریٹائر ہوئے, اور کچھ تو وہیں اللہ کو پیارے بھی ہو گئے. ایسے بھی ریڈیو میں اور اداروں میں بھی ہے, بہرحال اس پہ ایک الگ بلاگ ہوگا, بلاگ سے بلاگ بنتا ہے, ایسا ہے نا. میں نے کہا سر آپ اگر مجھے جانتے ہیں تو پھر تو صحیح ہے, میں ہو سکتا ہوں نکما بھی, کمزور بھی, اور کام چور بھی, جو بھی کچھ آپ الزامات لگائے, لیکن آپ نے کہا آپ سندھی لوگ. تو میں نے کہا کہ آپ کو پتہ ہے سر, آپ نے ایک ایسی قوم پر الزام لگایا ہے جس کی 5000 سال ایک تاریخ ہے, اور وہ تاریخ ایسے نہیں ہے, وہ بہادری کی تاریخ ہے, امن کی تاریخ ہے, جفا کشی کی تاریخ ہے, محنت کی تاریخ ہے. آپ جائیں سر, مونجو داڑو میں نے تو نہیں کھودا, جس نے کھودا ہے تاریخ تھوڑی سی آپ کو یقیناً پتہ ہوگا. اچھا میں بولنے لگا تو ایک دم وہ سمجھ گئے میرے رویے کو نا. میں نے کہا نوکری تو ان کو دینی نہیں ہے, میں اپنی بات تو کر دوں. تو وہ جو نہال صاحب بیٹھے تھے, اچھا آپ ایسا کریں آیت الکرسی سنا دیں. میں نے سنا دی. اچھا تو آپ دعائے قنوت سنا دیں. اچھا دعائے قنوت تھوڑا سا بہت کم یاد ہوتا تھا نا اس زمانے میں, ہمیں بات تو یاد بھی ہو گیا. میں نے کہا سر معذرت کے ساتھ وہ مجھے یاد نہیں ہے. اچھا کوئی بات نہیں, ٹھیک ہے. اچھا ایک دو سوال اور پوچھے, انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے چلے اوکے آپ جائیں. اچھا میں تو بس نکل کے خداحافظ کر کے نکل کے آیا باہر. تو مجھ سے پوچھنے لگے جو 2-3 لوگ کھڑے تھے ہمارے ساتھی, کہنے لگے کیا ہو گیا یار اتنا بڑا لمبا انٹرویو. میں نے کہا بھائی مجھے تو نوکری نہیں ملنی, آپ کا پتہ آپ کو ہوگا. پھر کیا ہوا؟ میں نے کہا بس کچھ ہوا. پھر میں نے آگے جا کے ان کو بتایا کہ یار یہ ہوا, تو اب تو مجھے نوکری نہیں. تو کہنے لگا ہاں یار یہ تو تم نے غلط کیا, نوکری تمہیں تو ایسے سوال جواب تھوڑی دیتے ہیں مطلب. تو میں نے کہا یار بات کچھ ایسی ہو گئی تھی, اب قسمت کی بات ہے, نوکریاں 2-4 انٹرویو اور دیے, کہیں نہ کہیں تو اللہ روزی دے گا, سب کو دے گا, ہمیں بھی دے دے گا. لیکن رمضان کا مہینہ تھا اگلا, 1 مہینے کے بعد جب مجھے ڈاکیے نے دروازہ کھٹکھٹایا, مغرب کا وقت تھا اور روزہ کھلنے کا ٹائم تھا, اتنا بڑا لفافہ خاکی اس میں. اس نے فوراً مجھے کہا کہ 10 روپے دے, اس وقت 10 روپے لیتے تھے, مطلب مٹھائی 10 روپے دے, 10 روپے دے, آپ کو نوکری مل گئی آرڈر. کیونکہ اس سے پہلے یہ جو خط و کتابت ہوتی تھی نا, ریٹن ٹیسٹ کی, انٹرویو کال کی, تو وہ ان کو پتہ ہوتا تھا, اور یہ بڑا تجربہ بھی رکھتے ہیں. خیر میں نے اس کو دے دیا, اور بڑا خوش ہو کے چلا کہ میں نے کھولا, اس میں میرے پاس لیٹر تھا جس میں ریڈیو کی نوکری کی آفر تھی. میرے آنکھوں میں آنسو آ گیا اس وقت. میں نے کہا یا اللہ میں تو اس نوکری کو بھول چکا تھا, اور میری خواہش بھی تھی حالانکہ یہاں پر. اللہ تمہارا بے نیاز ہے. یہ سارے معاملات بیچ میں ہوتے ہیں, آگے کیا ہوتا ہے وہ اس کو پتہ ہے. چھوٹا سا واقعہ تھا, میں نے کہا آپ سے شیئر کروں. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.